व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको ऐसी शख्सियत के पास लेकर आया हूँ जिनके मौजिज़े, जिनके वाक़े सुन के आप हैरान हो जाएंगे। उनका नाम है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह। उनकी हम आज दरगाह पे आए हैं और पहले पढ़ेंगे हम नमाज़, उसके बाद पूरा व्लॉग दिखाने वाले हैं। वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलते हैं आगे। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सिलसिला कलाम में फ़रमाया, जो कि तुम में से कोई वज़ू करे और पूरे आदाब के साथ करे, अच्छी तरह से करे और मुकम्मल वज़ू करे, फिर वज़ू करने के बाद अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो लाजमी है तौर पर उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाएंगे। नमाज तो हम कर चुके हैं अदा और अब दाखिल होते हैं दरगाह शरीफ हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार रहमतुल्लाह अलैह की में, जहाँ उन्होंने नेक कामों में अपनी ज़िंदगी गुजारी। अल्लाह की इबादत के लिए कहा जाता है, खुदा से मोहब्बत करने वाला ख़ुद उसका वंश बन जाता है। खुदा से मोहब्बत करने वाला ख़ुद उसका वंश बन जाता है। मज़ार पर बैठे फ़कीर में भी वो खुदा को देख पाता है। इसलिए आप किसी को जज ना करें। जो इतने बड़े बड़े वली अल्लाह गुज़रे, जिन्होंने अपने दीन के लिए इतनी क़ुरबानियाँ दी, इतनी परेशानियाँ झेली, उनके कब्र पर जाओ, क्योंकि वो मौजूद हैं। अल्लाह उनकी नेकियों के तुफ़ैल में, उनकी दुआओं के तुफ़ैल में आपको वो सब दे सकता है जो आप अल्लाह से मांग रहे हो। डायरेक्ट अल्लाह के बंदों से और अल्लाह से मांगो कि अल्लाह इनके दुआओं से हमें ये चीज़ें मिल जाएं। तो दरगाह पे जाओ, दरगाह पे जाना गलत नहीं है। एक बहुत बड़े वली गुज़रे अल्लाह के, जिनका नाम कुतुबुद्दीन बख्तियार रहमतुल्लाह अलैह, जिनका ये मज़ार मुबारक जैसे कि आप देख रहे हैं, अंदर आप एंटर होंगे तो आपको साइड में जाली दिखेंगी, जहाँ पर लेडीज़ें जाना अलाउड नहीं है। जेंट्स अंदर बिल्कुल जा सकते हैं। लेडीज़ें बाहर खड़े होकर, इतनी दूर दूर से लोग यहाँ पर आते हैं, कोई पागल नहीं है। यहाँ पर आकर एक अपनी फीलिंग्स शेयर करते हैं, दुआएं करते हैं कि अल्लाह उनको ये चीज़ें तौफीक दे। तो अंदर चल के मैं आपको दिखाता हूँ ये उन वली की मज़ार, जो कि दिल्ली के अंदर 2nd नंबर पे आती है, जो काफ़ी बड़ी मज़ार है। क्योंकि पहले के समय में जो लोग हुआ करते थे वो काफ़ी लंबे चौड़े हुआ करते थे। तो मज़ार पे आपको जाकर फातिहा पढ़नी है और जो आपको करना है वो आपको कर सकते हैं। आप मज़ार देख सकते हैं, कितनी बड़ी मज़ार है, कितनी लंबी चौड़ी मज़ार है। क्योंकि पहले के जो इंसान हुआ करते थे वो काफ़ी लंबे चौड़े हुआ करते थे, और ये तो अल्लाह के वली हैं। अल्लाह ने पहले ही इन्हें सेहत और नायाब दी होगी। तो यहाँ पर आपको पहुँच के एक बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग फ़ील आने वाला है कि जैसे कि आप एक पाक जगह पर हैं। ये चिश्ती फैमिली से बिलोंग करते थे और बहुत छोटे से थे जब इनको कुरान शरीफ याद हो गया था, हिफ्ज़ हो गया था। और ये जो हैं इनके जो खलीफा थे वो ख्वाजा गरीब नवाज़, जिनकी अजमेर शरीफ में दरगाह है। ये छोटी छोटी सी जो आप मज़ार देख रहे हैं, ये इनके रिलेटिव हैं। ये जो नाम क्या है, जो बाद में शहीद हुए, उनकी ये दरगाह बनी हुई हैं। तो ये जहाँ पर बहुत से लोग इतनी दूर दूर से आते हैं, कोई आगरा से आ रहा है, दुनिया के कोनों से आते हैं यहाँ पर। तो इनकी जो हिस्ट्री है वो मैं आपको बता दूं कि ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का जन्म 1173 ईस्वी में हुआ था। हज़रत का जन्म इस्फ़हान ईरान में हुआ था। इनकी माता को आधा कुरान शरीफ याद था। जब इनका जन्म हुआ तो इनका सर खुदा की इबादत में झुक गया। ये हज़रत शमशुद्दीन इल्तुतमिश के साथ भारत में आए थे। जब हज़रत शमशुद्दीन इल्तुतमिश ने इनसे कहा कि आप शेखुल इस्लाम का पद ले लीजिए, तो इन्होंने साफ मना कर दिया गया। तो वो पद जो है नज़मुद्दीन सुगरा को दे दिया गया। ये दिल्ली में बसने से पहले दिल्ली के किलोहरी गांव में रहते थे। चूँकि मेहरौली शहर में शोर शराबा बहुत ज़्यादा हुआ करता था, इन्होंने मेहरौली में अपनी खानगाह बनाया। यहाँ सभी तरह के लोग आते थे, चाहे वो पैसे वाला हो या गरीब हो। चूँकि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने भारत की चिश्ती परंपरा का जो शुरू करा था, उनके बाद जो 2nd नंबर पे जो परंपरा इसको चलाए रखा वो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार रहमतुल्लाह अलैह ने चलाए रखा।
جیسا کہ یہاں پر سلام ہو رہی ہے، سائیڈ میں ایک پیاری سی مسجد بنی ہوئی ہے۔ سائیڈ میں جو آپ درگاہ دیکھ رہے ہیں وہ ان کی دائی ماں کی درگاہ ہے۔ یہ ایک بہت پیاری سی مسجد بنی ہوئی ہے جہاں نماز ادا کی جاتی ہے۔ مسجد کے سامنے ایک لیڈیزوں کا بھی عبادت گاہ بنایا ہوا ہے، وہاں پر مسجد میں نماز ادا کرتی ہیں لیڈیزیں۔ یہ جو ہے ایک بڑی شخصیت کی درگاہ ہے جس کے بارے میں آپ کو ڈھنگ سے بتانے والا ہوں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں کی جو ٹائمنگ ہے ابھی فی الحال لاک ہے۔ سو گائز یہ ہیں حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کے استاد جنہوں نے قرآن شریف پڑھایا تھا۔ ان کی والدہ جب ان کو قرآن شریف پڑھانے کے لیے جانی تھی تو حضرت خواجہ غریب نواز کو بلایا گیا اور وہاں پر بہت بڑی محفل سجی، تو ان کو پیچھے سے آواز آئی، تو آواز جن کی آئی تھی وہ تھی حضرت قاضی رحمۃ اللہ علیہ جن کا نام ہے۔ انہوں نے حضرت قطب الدین رحمۃ اللہ علیہ کو قرآن شریف پڑھایا، وہی استاد تھے جن کی قبر شریف جو ہے یہاں پر ہے۔ اتنے بڑے ولی اللہ گزرے دنیا سے جن کے پاس لوگ اتنی محبت سے آتے ہیں، اور یہاں پر کوئی پھول بچھا رہا ہے، کوئی چادر بچھا رہا ہے، کوئی یہاں پر سجدے کر رہا ہے، یہاں پر کوئی منتیں مانگ رہا ہے، جو کہ حضرت سید کمال الدین کے بیٹے تھے، جن کے بارے میں کسی کو نہیں پتا تھا کہ ایک دن اتنے بڑے ولی اللہ گزریں گے، جنہوں نے 17 سال کی عمر میں چشتی پرمپرا کو قائم رکھا۔ خواجہ معین الدین رحمۃ اللہ علیہ جو کہ ان کو یہ خلیفہ مانتے تھے، اور ان کی جو ماں تھیں وہ قرآن شریف آدھا حفظ کی ہوئی تھیں۔ جو ان کے جو والد صاحب تھے وہ 18 مہینے کے تھے یہ جب وہ انتقال کر گئے تھے، جن کا نام سید کمال الدین تھا۔ ان کا عرس 811واں ابھی ہی لگا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ قطب الدین ایبک جس نے قطب مینار بنایا اسے شمس الدین التمش نے تھا، جن کے ساتھ حضرت قطب الدین بختیار رحمۃ اللہ بھارت آئے تھے۔ وہ قطب مینار حضرت قطب الدین بختیار رحمۃ اللہ علیہ کی یاد میں قطب الدین ایبک نے بنوایا تھا۔ اتنی بڑی مینار ایک محبت میں، ایک یاد میں بنوائی ایک ولی کی، جہاں پر لوگ دور دور سے آتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو سائیڈ میں بہت سارے لوگ بیٹھ کے مل جائیں گے جو اپنی امیدیں مانگ رہے ہیں، مرادیں مانگ رہے ہیں۔ یہاں پر ایک یہ راستہ ہے جو کہ آج آپ کو یہاں پر بالکل کوئی نہیں دکھ رہا ہے، لیکن یہاں پر جمعرات کو اور باقی دن بہت زیادہ رش ملتا ہے۔ یہ میں نے آپ کو درگاہ بتائی کہ ان کی جو دائی ماں تھی ان کی درگاہ ہے، اور یہ اس کے برابر میں ایک مسجد ہے۔ تو درگاہ آپ دیکھ سکتے ہیں، زیارت کر سکتے ہیں ان کی جو دائی ماں تھی ان کی درگاہ کی۔ اور یہ ایک مسجد ہے جہاں پر مسجد میں جو لیڈیز ہیں وہ نماز ادا کرتی ہیں۔ یہاں پر وضو خانہ بھی ہے سائیڈ میں، جہاں پر لیڈیز نماز بھی ادا کرتی ہیں۔ یہ یہاں پر سامنے کنسٹرکشن کا کام چل رہا ہے۔ یہ بہت بڑا وضو خانہ بنایا ہوا ہے جہاں پر جینٹس وضو کرتے ہیں، اور وضو اسلام کا ایک پاکیزہ حصہ ہے۔ وضو بہت ضروری ہے۔ وضو ایک ایسی چیز ہے جہاں پر انسان کی اگر ڈیتھ ہو جائے نا، انتقال ہو جائے اس کا، تو بتایا جاتا ہے کہ اس سے کوئی حساب نہیں لیا جائے گا۔ یہ باہر نکلنے کا راستہ ہے جو کہ ایک دوسری سائیڈ ہے۔ یہاں پر بہت ساری چھوٹی چھوٹی سی قبریں بنی ہوئی ہیں، چھوٹی چھوٹی سی قبریں آپ یہ دیکھ رہے ہیں، اور یہاں پر یہ دیگ رکھی ہوئی ہے۔ یہاں پر قوالی ہوتی رہتی ہیں، یہاں پر قوال۔ یہاں پر ایک مسجد ہے سائیڈ میں جہاں پر ہم نے نماز ادا کی، اور یہ ایک گنبد پیاری سی سجائی ہوئی ہے حضرت قطب الدین بختیار رحمۃ اللہ علیہ کی۔ سامنے یہاں پر آپ کو تسبیح والے مالے والے آپ کو مل جائیں گے اگر آپ کو گھر کے لیے لینی ہے۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ جو کہ اجمیر کے اندر اتنی بڑی ان کی مانیتا رہی، انہوں نے وہاں پر استھان کیا۔ جو ان کا چشتی لقب ہے وہ حضرت قطب الدین بختیار رحمۃ اللہ علیہ جو کہ یہ ہیں، انہوں نے سنبھالا۔
اور بہت بڑے ولی بزرگ اللہ کے ٹھہرے دنیا میں، جو کہ ہر جگہ آپ کو مل جائیں گے، تو آپ کو جانا چاہیے، غلط نہیں ہے یہاں پر جانا۔ یہاں پر آپ کو ہر دھرم کا انسان ملے گا، یہ وہ ہندو ہو یا مسلم ہو۔ یہاں پر سکھ بھی آتے ہیں اور عیسائی بھی آتے ہیں جو کہ مانتے ہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ فیوچر میں آپ تک ایسی ویڈیو